अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौजूद फखर में कुछ हमदे। नवाज शरीफ को कौन वापस नहीं आने दे रहा? मरीम नवाज के इस इंकशाफ ने एक नई बहस की बुनियाद रख दी है, क्योंकि मरीम नवाज साहिबा ने एक मरतबा फिर तवील खामोशी के बाद जब लबकुशाई की है तो उसके नतीजे में एक नई कंट्रोवर्सी मुझे सामने आती हुई नज़र आ रही है, और वो कंट्रोवर्सी है नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी। मरीम नवाज साहिबा ने तवील अरसे के बाद एक अवामी गैदरिंग से खिताब किया, और उसी मुकाम पर खिताब किया, उसी शहर में खिताब किया जहाँ पर आज से 2 दिन पहले इमरान खान साहब ने जलसे से खिताब किया था। और उसी शहर में खड़े होकर मरीम नवाज ने ना सिर्फ इमरान खान के सियासी मुस्तकबिल के बारे में पेशगोई की, बल्कि उनका ये कहना था कि इमरान खान के दोबारा इक़्तिदार में आने की ख्वाहिश मनो मिट्टी तले दब कर रहेगी। सवाल ये पैदा होता है कि मरीम नवाज साहिबा की तरफ से नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी के हवाले से जो इंकशाफ किया गया है उसकी वजूहात क्या है? कौन है वो जो नवाज शरीफ से खाइफ है, और वो कौन है जो नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी में रुकावट है? सवाल ये भी पैदा होता है कि मरीम साहिबा को या मुस्लिम लीग नून को नवाज शरीफ की वतन वापसी के लिए किसके ग्रीन सिग्नल का इंतज़ार है, और इमरान खान साहब के जो सियासी मुस्तकबिल के हवाले से मरीम नवाज साहिबा की तरफ से पेशगोई की गई है, इसकी क्या वजूहात है? इन तमाम मामलात पर आपके साथ बात करूंगा, लेकिन उससे पहले बात करेंगे इमरान खान साहब की, क्योंकि इमरान खान साहब ने एक मरतबा फिर ठीक उसी वक्त जलसे से खिताब किया मुल्तान में, जिस वक्त मरीम नवाज साहिबा चिश्तिया में जलसे से खिताब करी थी। और इमरान खान साहब ने अपने इस जलसे के अंदर एक मरतबा फिर जो है वो निशाना बनाया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, और उनका ये कहना था कि जनाब ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नहायत ही फजूल किस्म का एक इदारा है जो बार बार भाग जाता है, हुकूमत के इशारों पर काम कर रहा है, क्योंकि उनको इस बात का यकीन था कि अगर वो इलेक्शंस कराएंगे तो यहाँ पर मुस्लिम लीग नून की और हुक्मरान इत्तेहाद की मज़ीद 3 विकटें गिर जाएंगी। लिहाजा उन्होंने इलेक्शन से भागने में ही आफियत समझी और वो निकल के चले गए। और एक मरतबा फिर इमरान खान साहब ने मिस्टर एक्स को तनकीद का निशाना बनाया। उनका ये कहना था कि मिस्टर एक्स की तमाम जो सरगर्मियाँ थीं वो रह गई हैं, लेकिन इसके बावजूद मिस्टर एक्स इस वक्त बहुत ही ज़्यादा सरगर्म हैं, और वो ये पंजाब हुकूमत को गिराने के लिए इस वक्त मुकम्मल तौर पर तगो-दो कर रहे हैं। अब ये सवाल है बार बार कि ये जो इमरान खान साहब कह रहे हैं इसका बैकग्राउंड क्या है, इसकी हकीकत क्या है? इमरान खान साहब के जलसे के अंदर जो मुझे 2 चीज़ें नज़र आईं वो उस पर बात करना मेरा ख्याल है कि ज़्यादा मुनासिब है। इमरान खान साहब ने जलसे के अंदर इस बात का उन्होंने इजहार किया कि जनाब मुझे ये पैगाम मिलता था उस वक़्त जब मैं इक़्तिदार में था, और हाल ही में मुझे फिर पैगाम मिला है। पहले पैगाम जब इक़्तिदार में थे तब ये पैगाम मिलता था कि अपोजिशन के साथ राब्ते में रखो, अपोजिशन को इंगेज करो। अब जब मैं इक़्तिदार में नहीं हूँ तब मुझको ये पैगाम मिल रहा है कि वापस असम्बली में जाओ और जाकर वहाँ पर अपने मामलात को तय करो। यानी इमरान खान साहब को ये उनका जो इशारा है कि उनको ये जो पैगाम मिल रहा है कि असम्बलियों में वापस जाओ, वो उनको अपनी जमात की तरफ से पैगाम तो नहीं मिलेगा ना, अपनी जमात की तरफ से तो मशवरा मिलेगा, या अपनी जमात के अंदर इस हवाले से बहस होगी। और इमरान खान साहब तो यकीनी तौर पर किसी की बहस सुनने के आदी नहीं है। उन्होंने तो अपना एक फ़ैसला सादर फरमा देना है, और वो सादर उन्होंने फ़ैसला कर दिया। और कई मरतबा उनकी जमात के अंदर ये बात सामने आई कि जनाब असम्बलियों में वापस जाना चाहिए, लेकिन इमरान खान ने कहा कि ये ट्रैप है, मैं इस ट्रैप में नहीं आऊँगा। और उन्होंने वो जो 2-3 सीरियस एफर्ट्स की गई थी, हुकूमत की तरफ से भी की गई थी और उनकी अपनी जमात की जो सीनियर लीडरशिप है उसकी तरफ से भी की गई थी, लेकिन इमरान खान साहब ने इसको वीटो कर दिया था। और उसके बाद नतीजा हमारे सामने है कि असम्बलियाँ इस वक्त इमरान खान साहब की मौजूदगी से मुकम्मल तौर पर पाक हैं। फिर उनका ये कहना है कि जनाब मैं हर किसी के साथ बातचीत करने पर तैयार हूँ, लेकिन चोरों के साथ बातचीत करने पर तैयार नहीं हूँ। मैं अपने बदतरीन सियासी हरीफ से भी बात करने के लिए तैयार हूँ। इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब की ये जो बात मेरी समझ में आई है कि वो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान की किसी भी सियासी जमात के साथ बात करने के लिए तैयार नहीं हूँ। और उन्होंने जिस सियासी हरीफ की तरफ इशारा किया है, मेरा ख्याल है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के अलावा और कुछ नहीं। उन्होंने कहा कि किसी से बात नहीं होगी, बात होगी तो सिर्फ और सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट के साथ ही वो बात करने में अपने आप को कंफर्टेबल फील करते हैं। क्योंकि अगर सियासी जमात की बात हो तो वो कौन सी ऐसी सियासी जमात है जिसको इमरान खान साहब चोर, डाकू, लुटेरे, गासिब के अल्फाज से ना नवाजते हों। मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो, JUIF हो, कौमी वतन पार्टी हो, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हो, बलूचिस्तान अवामी पार्टी हो,
BNP हो, मैंगल ग्रुप, वो कौन सी महमूद अचकज़ई साहब की जमात हो, वो कौन सी ऐसी जमात है जिसके बारे में इमरान खान साहब के फरमुदात नहीं हैं मौजूद। अब और तो और ख़ुद उनकी इस वक्त जो इत्तेहादी जमात है मुस्लिम लीग काफ, उनके बारे में भी वो सबसे बड़े डाकू का लक़ब दे चुके हैं खुद परवेज़ इलाही साहब को। खुद मोनस इलाही साहब जो इस वक्त इमरान खान साहब के गुण गाते हैं, वो अपने 3 साल के टेन्योर के अंदर मोनस इलाही साहब को अपनी काबीना में शामिल करने के लिए तैयार नहीं थे। कहने का मतलब यह है कि इमरान खान साहब किसी के साथ बातचीत करने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि वो अपने सिवा बाकी तमाम को बेईमान समझते हैं, अपने सिवा बाकी तमाम को बददियानत समझते हैं, अपने सिवा बाकी तमाम को खाइन समझते हैं, अपने सिवा बाकी तमाम को सिक्योरिटी थ्रेट समझते हैं, सिक्योरिटी रिस्क समझते हैं, लिहाजा वो उनके साथ बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। तो फिर किससे करनी है बात उन्होंने? वो जो कहते हैं कि मैं बात करने के लिए तैयार हूं, किससे करनी है बात? कंधा नाल करनी है गल्लां जाके, शीशे के सामने बैठ के, आईने के सामने जाके बात करनी है? नहीं, उन्होंने ये जो पैगाम दिया है, ये उनका पैगाम सिंपल सीधा सीधा इस्टेब्लिशमेंट की तरफ है। और कल के दिन ये पैगाम देने का मकसद कुछ और नहीं है, बल्कि जो चीज़ें चल रही हैं उनको ज़रा उनकी पेस को स्लो डाउन करना और अपने लिए कुछ गुंजाइश हासिल करने के सिवा और कुछ भी नहीं है। इसके साथ साथ इमरान खान साहब का जलसा हो, जलसे के अंदर इमरान खान साहब को इस्लामिक टच देने के चक्कर के अंदर कोई बोंगी ना मारें, इसका ये तो आउट ऑफ क्वेश्चन। और मैं हैरान हूँ कि कोई ऐसा पाकिस्तान के अंदर आलिम नहीं है, कोई ऐसा पाकिस्तान के अंदर दीन की फहम रखने वाली शख्सियत नहीं है जो इमरान खान साहब को कम से कम ये समझा दे कि यार भाई गुफ्तगू करते हुए कम से कम को एहतियात किया करो, ये टाइट रोप होती है जब आप दीन के हवाले से गुफ्तगू कर रहे होते हैं। मैं तो इतनी सख्त नहीं रखता कि जो जुमले इमरान खान साहब ने बोले हैं वो मैं यहाँ पर रिपीट करूँ, क्योंकि मेरी नज़र के अंदर इमरान खान साहब की तरफ से ये जो मुसलसल वो इस्लामिक टच देने के चक्कर के अंदर जो चीज़ों को गड़बड़ करते हैं वो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ें हैं। और जो लोग हैं और ख़ास तौर पर मौलाना तारिक जमील साहब जो भी अपनी एक हाउसिंग सोसाइटी के चक्कर में पड़े हुए हैं, वो भाई हाउसिंग सोसाइटी आप बाद में भी लॉन्च कर सकते हैं, ये लॉन्च करनी भी है। तो इमरान खान साहब को कम से कम आप थोड़ी सी गाइडेंस तो दें कि भाई ये दीन के मामले में अगर आपके पास इल्म नहीं है तो उसके अंदर टांग मत अड़ाओ, वो बातें मत करो जो कहने की नहीं है। और मुझे नहीं समझ लगती कि क्यों इस मामले को सीरियसली टेकअप नहीं किया जा रहा, क्यों उनको ये पैगाम नहीं दिया जा रहा कि दीन के बारे में ज़रा मोहतात रवैया इख्तियार करें। और तो और हमारे पास बहुत ज़्यादा जो इदारे हैं वो मौजूद हैं, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल मौजूद है, वफाकी शरई अदालत मौजूद है, जिनका काम ही ये शरई मामलात को देखना है और उसके ऊपर गाइडेंस देनी है। लेकिन नहीं समझ में आ रही कि ये तमाम के तमाम इदारे, तमाम की तमाम दीनी शख्सियात क्यों एक जरगा बनाकर इमरान खान साहब के पास नहीं जाते, क्यों उनको नहीं समझाते कि भाई सियासत करो, सियासत के अंदर ये वाले तड़के लगाना और गलत तड़के लगाना बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है। खैर, इमरान खान साहब तो अपनी जो रविश हैं उनके ऊपर कायम है, लेकिन एक और डेवलपमेंट आई है, वो डेवलपमेंट है उनका जो तौहीन अदालत का केस है उसके हवाले से। डेवलपमेंट है हामिद खान साहब। आपको पता है कि हामिद खान साहब और फवाद चौधरी साहब के दरमियान 36 का आंकड़ा है। दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते, किसी तौर पर पसंद नहीं करते। हामिद खान साहब की तरफ से एक ट्वीट आई है जिसके अंदर हामिद खान साहब ये कहते हैं कि 22 सितंबर को फर्द जुर्म आयद होगी, अच्छा है अब केस मेरिट पर चलेगा, बहुत से सबूत पेश होंगे, घबराने वाली कोई बात नहीं है। मतलब ये वो शख्सियत है जो इमरान खान साहब के इस केस के अंदर उनके दिफा के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हो रही है। अब ये जो उन्होंने ऐलान किया है कि बहुत सारे सबूत पेश होंगे, इसका क्या मतलब है? मेरी नज़र के अंदर इसका सिंपल एक मतलब है कि इमरान खान साहब ने हामिद खान साहब के मशवरों के बरअक्स फवाद चौधरी साहब के मशवरों को तस्लीम कर लिया है, उनको बाय कर लिया है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब तौहीन अदालत की कार्रवाई को कानूनी बुनियादों पर आगे नहीं बढ़ाएंगे बल्कि सियासी बुनियादों पर आगे बढ़ाएंगे। और इसका इशारा खुद फवाद चौधरी साहब की तरफ से कल मुख्तलिफ बीपर्स और ख़ुद उनके अपने ट्वीट्स के ज़रिए सामने आया, जिसके अंदर उन्होंने बड़ी वाज़ेह अंदाज में इस बात का जिक्र किया। और उनका ये कहना था कि हाई कोर्ट के पास कौन सा इख्तियार है कि वो तौहीन अदालत की कार्रवाई करे। हाई कोर्ट का ये दायरा इख्तियार ही नहीं है, तौहीन अदालत की कार्रवाई सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में की जा सकती है। और 22 सितंबर को जब ये कार्रवाई का आगाज़ होगा तो हाई कोर्ट के दायरे इख्तियार पर बात होगी। फिर उनसे पूछा गया कि जनाब आप गैर मशरूत माफ़ी क्यों नहीं मांगे? उन्होंने कहा जी कौन सी माफ़ी, क्यों मांगे हम माफ़ी? माफ़ी तो नहीं मांगनी चाहिए, माफ़ी मांगना तो बड़ा ख़तरनाक काम है, क्योंकि माफ़ी मांगने की सूरत में आप आगे जो अपील आपने करनी है उसका दायरा, उसका जो स्कोप है वो आप कम कर देंगे, क्योंकि वो अदालत आपसे पूछेगी कि पीछे तो आपने माफ़ी मांगी है, अब अपील
لے کے کیوں آئے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی یہ آگے اپیلیں چلنی ہیں، ہم نے کسی بھی صورت معافی نہیں مانگنی، معافی مانگنا بہت زیادہ خطرناک ہوگا۔ عمران خان کا کیس قانونی مسئلہ نہیں ہے، پنچایتی مسئلہ ہے۔ انہوں نے کہا یہ پنچایت کا معاملہ ہے، یہ قانون کا معاملہ نہیں ہے۔ اور کیونکہ میں حیران ہوں کہ کل کس طریقے سے یہ جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کی کارروائی ہو رہی تھی، اس کارروائی کے دوران یہ فرد جرم عائد کرنے کے فیصلے سے پہلے کیوں زیبا چودھری صاحبہ کے کانڈکٹ پر بات نہیں ہوئی، کس طریقے سے ہائی کورٹ نے کسٹوڈیل ٹارچر کو نظر انداز کیا گیا، ان تمام وجوہات اور سیاق و سباق کو نظر انداز کیا گیا جس کے تناظر میں عمران خان نے بات کی تھی، اور عمران خان کو بات کرنے کی اجازت کیوں نہیں دی گئی۔ کیا یہ انصاف کے پیمانے ہیں؟ یہ بات اور اب حامد خان صاحب، ان دونوں باتوں کو جوڑے تو کلیئرٹی کے ساتھ ہمارے سامنے پکچر کلیئر ہوگی کہ عمران خان صاحب اب 22 سپتمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ ہیڈ آن ہوں گے، اور وہاں پر انہوں نے مکمل طور پر اس کارروائی کو متنازع بنانے کے لیے اور اپنے لیے پولیٹیکل گنجائش حاصل کرنے کی وہ کوشش کریں گے، کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ اگر توہین عدالت کی کارروائی کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ کا ان کے خلاف فیصلہ آ بھی جاتا ہے تو ان کے پاس سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر اپیل کی گنجائش موجود ہوگی۔ اور سعید چودھری صاحب سے میری تھوڑی دیر پہلے بات بھی ہو رہی تھی، تو سعید چودھری صاحب بڑے ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں، انہوں نے اس بات کا ذکر بھی کیا۔ انہوں نے کہا کہ جناب ماضی کے اندر ایک روایت ایسی ملتی ہے کہ ایک لاہور ہائی کورٹ کے اندر ہی ایک توہین عدالت کی کارروائی چل رہی تھی جس کو فواد چودھری صاحب کے ہی جو کزن ہیں وہ اس وقت اس کیس کی سماعت کر رہے تھے، اور اس کیس کا جو فیصلہ ہے اس کو فوری طور پر جس وقت ہی وہ فیصلہ دیا گیا کنٹیمپٹ آف کورٹ کی کارروائی کا، تو اس کو فوری طور پر سپریم کورٹ آف پاکستان میں مسٹر جسٹس منیر صاحب کی عدالت کے اندر اس کو چیلنج کیا گیا اور فوری طور پر وہ فیصلہ معطل کر دیا گیا تھا۔ لہٰذا یہ والا جو انہوں نے پریسیڈنٹ بتایا ہے اس کے مطابق، اور یہ فواد چودھری صاحب کی بات سے بھی بڑی بات واضح نظر آتی ہے کہ وہ اس معاملے کو سپریم کورٹ کے اندر لے کے جائیں گے، یہاں پر ہائی کورٹ کا دائرہ اختیار کو چیلنج کریں گے، اور یہ فیصلہ جس لمحے آئے گا اسی لمحے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کر کے اس کو معطل کرانے کی کوشش کریں گے۔ اور پھر سپریم کورٹ کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ معاملات اتنے زیادہ مقدمات ہیں کہ پھر وہ باری نہیں آتی۔ 25 مئی کا جو واقعہ تھا جس کے اوپر خود جو رپورٹس طلب کی گئی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے، اس کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ ان رپورٹس کے بعد ہم دیکھیں گے، طے کریں گے کہ عمران خان کے خلاف کارروائی ہونی ہے یا نہیں ہونی، اس کا ابھی تک نہیں پتہ چلا۔ وہ جو عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے اس کے خاتمے کے لیے جو از خود نوٹس لیا گیا تھا جس کے نتیجے میں اسمبلی کو بحال کیا گیا تھا اور ڈائریکشن دی گئی تھی کہ شہباز شریف صاحب کا جو ووٹ آف کانفیڈنس ہے یا انتخاب ہے اس کو یقینی بنایا جائے، اس کے اوپر بھی تفصیلی ججمنٹ ابھی تک نہیں آئی۔ بہت سارے ایسے معاملات ہیں جہاں پر تفصیلی ججمنٹس ابھی تک نہیں آئی۔ یہ آرٹیکل 63A کا جو فیصلہ ہے یہ بھی ابھی تک نہیں آیا کیونکہ وہاں پہ مقدمات کا بوجھ زیادہ ہے، لہٰذا بہت ساری چیزیں وہ وہاں پر سماعت میں نہیں آ سکتی۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا جو ریفرنس ہے وہ طویل عرصے سے ابھی تک سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو سکا، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا جو عدالتی قتل ہے اس کو واقعتاً جوڈیشل مرڈر ڈکلیئر کیا جائے، وہ بھی ابھی تک سماعت میں نہیں آ سکا۔ لہٰذا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کا شاید یہی سوچ ہو کہ یہ ہائی کورٹ سے اگر فیصلہ آ بھی جائے، ہمارے پاس سپریم کورٹ کی ونڈو آف اپرچونٹی موجود ہے، ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کی ونڈو آف اپرچونٹی پر عمل درآمد کریں گے۔ لیکن جب ہم انصاف کی بات کرتے ہیں تو اصول یہی ہونا چاہیے کہ جو عدالتیں ہیں ان کو کیس کے میرٹس کے اوپر فیصلے کرنے چاہیے، ان کو شخصیات کو دیکھ کر فیصلے نہیں کرنے چاہیے کہ نواز شریف ہے ناپسند ہے فیصلہ دے دو، عمران خان پسند ہے اس کو بری کر دو، اس طرح کے فیصلے نہیں ہونے چاہیے۔ فیصلے میرٹ پر ہونے چاہیے، انصاف کے ترازو کو مکمل طور پر سیدھا ہونا چاہیے۔ اب اگر اسی بات کو ہم آگے بڑھائیں تو مریم صاحبہ والی بات یہاں پر آ کر فٹ ہوتی ہے، کیونکہ مریم صاحبہ نے کل 2 باتیں کی ہیں۔ ان کی تقریر خاصی طویل تھی اور انہوں نے بہت زیادہ تنقید کی عمران خان صاحب پر، جو ان کا روایتی انداز بھی ہے، لیکن میری نظر میں ان کی تقریر کے 2 پوائنٹس ہیں جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ الیکشن آج ہو یا 1 ماہ بعد، چشتیاں صرف شیر کا ہے، چشتیاں صرف نواز شریف کا ہے، نواز شریف آئے گا ان کو لگ پتا جائے گا، اسی لیے نہیں آنے دیتے۔
یہ مریم صاحبہ کے کوٹ اینڈ کوٹس کے اندر یہ الفاظ ہیں، اس لیے ان کو نہیں آنے دیتے۔ کون نہیں آنے دیتا؟ ایک لاجیکل کویسچن ہے، اور ان کی اس تقریر کے بعد اسی کویسچن کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے۔ اگر آپ کو میں تھوڑا سا چند دن پیچھے لے جاؤں، ہفتہ 10 دن، تو مسلم لیگ نون کے ایک اور وفاقی وزیر بے محکمہ ہیں جناب جاوید لطیف صاحب، انہوں نے بھی پریس کانفرنس کے اندر اسی طرح کی بات کی تھی۔ ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ نواز شریف کے وطن واپسی کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں، کوئی ہے جو ان کو وطن واپس نہیں آنے دے رہا، اور یہی بات تقریباً ملتی جلتی بات کی ہے مریم صاحبہ نے۔ تو پھر سوال یہ ہے کہ آپ حکومت میں بیٹھے ہیں، حکومت کس کی ہے؟ مسلم لیگ نون کی اور اتحادی جماعتوں کی ہے۔ پرائم منسٹر کس جماعت سے تعلق رکھتا ہے؟ صدر ہے مسلم لیگ نون کا، اور مسلم لیگ نون اقتدار میں ہونے کے باوجود اپنے لیڈر کو وطن واپس لانے سے قاصر ہے، تو پھر مجھے اور آپ کو مہنگائی سے چھٹکارا دلانا تو آؤٹ آف کویسچن ہے، مجھے اور آپ کو ریلیف دینا تو آؤٹ آف کویسچن ہے، آئی ایم ایف سے ہم کو چھٹکارا دینا آؤٹ آف کویسچن ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر ایسا کچھ نہیں ہو سکتا۔ عمران خان صاحب کے خلاف کارروائی کے دعوے جو بڑکیں، یہ اپنی جگہ پر کوئی کارروائی نہیں ہوئی، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک کمپرومائزڈ حکومت ہے۔ مریم صاحبہ نے بجا طور پر اس بات کا اشارہ کیا ہے کہ جناب نواز شریف کو وطن واپس نہیں آنے دے رہے، کیونکہ نواز شریف صاحب اگر وطن واپس آئیں گے تو مسلم لیگ نون کو اس بات کا یقین ہے کہ وہ ان کی جو کھوئی ہوئی گلوری ہے وہ ان کو واپس دلوا دیں گے، اور شاید کچھ طبقات یہ نہ چاہتے ہوں کہ مسلم لیگ نون کی وہ جو کھوئی ہوئی عظمت ہے وہ ان کو واپس مل جائے۔ اب اس کے لیے جو اس وقت کا جو ہمارے سامنے منظر ہے، اس میں تو ایک بندہ ہے اکیلا ہی کھڑا ہے، اور وہ ہر جگہ پر جا کر لوگوں کو چیلنج کر رہا ہے، ہر جگہ پر جا کر اپنا جو پولیٹیکل سٹیچر ہے اس کے اندر اضافہ کر رہا ہے، ہر ایک موقع سے سیاسی طور پر فائدہ اٹھاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ باقی تمام جماعتیں جو اس وقت حکمران اتحاد میں ہیں، وہ کسی بھی موقع سے فائدہ اٹھانے سے قاصر نظر آ رہی ہیں، حتیٰ کہ فارن فنڈنگ کیس سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکا، حتیٰ کہ ایف آئی اے کی تحقیقات سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکا، حتیٰ کہ توشہ خانہ کے جو کیس ہے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکا، حتیٰ کہ ایف آئی اے کی جو تحقیقات جہاں پر بے شمار چیزیں سامنے آئیں عمران خان صاحب کے فنڈنگز کے حوالے سے، اس سے بھی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکا۔ تو پھر قصور کس کا ہے؟ آپ یہ بات تو کہتے ہیں کہ جناب فلاں راستے میں رکاوٹ ہے، لیکن اگر آپ دیکھیں تو آپ وہ اتنا پولیٹیکل پریشر ڈیولپ ہی نہیں کر پائے، نہ عمران خان صاحب پر، نہ ہی ان پر جن کے بارے میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آنے نہیں دے رہے۔ تو بڑی سیدھی سی بات ہے کہ مسلم لیگ نون شاید یہ سمجھتی ہے کہ جب تک ان کی طرف سے گرین سگنل نہیں آئے گا نواز شریف صاحب واپس نہیں آئیں گے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سیاسی بنیادوں پر اپنا اثر و رسوخ یا اپنا پریشر جو پبلک پریشر ہے وہ مینٹین کرنے سے یا وہ بنانے سے قاصر ہے۔ کیونکہ اگر وہ سیاسی دباؤ بنائے جس طریقے سے عمران خان صاحب سیاسی دباؤ بناتے ہیں، مشکل کام ہے۔ آپ عمران خان صاحب کی سیاست سے 100 طرح کا اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن 4 مہینے کے دوران وہ کوئی ہفتہ ایسا نہیں گزرا جس وقت عمران خان صاحب نے لوگوں کے ساتھ اپنے انٹریکشن لیول کو کم کیا ہو، چاہے وہ سپیس ہے، چاہے وہ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں، چاہے وہ ٹی وی چینلز کے پلیٹ فارمز ہیں، چاہے وہ جلسوں کے پلیٹ فارمز ہیں۔ عمران خان نے ہر ایک پلیٹ فارم کو نہایت عمدگی سے استعمال کیا ہے، اور وہ مسلسل لوگوں کے ساتھ نہ صرف رابطے میں رہے ہیں بلکہ اپنی بات کو ان تک پہنچانے کے لیے انہوں نے ہر جو ہے اس کا پلیٹ فارم کا استعمال کیا۔ حکومت نے کون سا، مسلم لیگ نون نے کون سا پلیٹ فارم استعمال کیا؟ یہ تو کسی سے بات ہی نہیں کرتے، پریس کانفرنس تو دور کی بات ہے۔ آپ نے دیکھا کہ اقتدار میں آنے کے بعد یا اقتدار میں آنے سے پہلے ان کے کسی بھی ٹاپ لیڈر کی طرف سے کسی کو انٹرویو دیا گیا ہو، شہباز شریف صاحب نے اقتدار میں آنے سے پہلے یا جیل سے رہائی کے بعد کچھ انٹرویوز دیے، لیکن وہ ایسے وہ تھے ہومیوپیتھک قسم کے شوگر کوٹڈ انٹرویو تھے کہ اس کا کسی جگہ پر کوئی اثر نہیں ہونا تھا۔ مریم نواز صاحبہ اس وقت مسلم لیگ نون کو سٹیئر کر رہی ہیں، لیکن وہ پبلک پلیٹ فارمز اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز، ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے مکمل طور پر دور ہیں۔ زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ ان کی طرف سے جو حاضری لگتی ہے وہ ایک آدھ ٹویٹ کے ذریعے لگ جاتی ہے۔ کیا ان کو یہ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں ان کو استعمال نہیں کرنا چاہیے؟ مسلم لیگ نون کو کون روکتا ہے کہ وہ ٹویٹر سپیسز کے اندر نہ آئیں؟ مسلم لیگ نون کو کون روکتا ہے کہ وہ ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارمز کے اوپر نواز شریف صاحب کے خطابات نہ کروائیں؟ مریم صاحبہ کو کون روکتا ہے کہ وہ سپیس میں نہ جائیں؟ مریم صاحبہ کو کون روکتا ہے کہ مختلف ٹی وی چینلز پر انٹرویوز میں نہ دے؟ بھائی آپ نے اپنے لوگوں کا مومنٹم تو بنانا ہے۔
جب آپ اپنے لوگوں کا مومنٹم نہیں بنائیں گے تو پھر دوسروں کے اوپر کس چیز کا اعتراض کہ وہ نہیں آنے دیتے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے یہ بات کر کے صرف اور صرف اپنی کمزوری کا اظہار کیا ہے کہ ہم وہ پولیٹیکل دباؤ نہیں بنا پا رہے جو ہم کو بنانا چاہیے. عمران خان صاحب سے مقابلہ کرنے کے لیے طاقت آپ کا خود اپنا یہ مقولہ ہے, آپ کی اپنی خود یہ سینگز ہیں محترمہ مریم نواز صاحبہ, پاور ٹاکس ٹو پاور. آپ خود یہ فرمایا ہے آپ نے کہ پاور ٹاکس ٹو پاور, لیکن شاید آپ بھول گئے ہیں. لہٰذا جب تک آپ کو یہ والی پاور ٹاکس ٹو پاور کا فارمولہ یاد نہیں آئے گا اس وقت تک آپ انتظار ہی کرتے رہیں گے کہ گرین لائٹ آن ہو. گرین لائٹ آن نہیں ہوگی. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.